बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, आज का जो वाक़या हम आपको सुनाएंगे वो ईद उल अधा के लिए है दोस्तों। ईद उल अधा यानी कि बकरा ईद क्यों बनाते हैं और इसकी फजीलत क्या है दोस्तों, और ये कब से शुरू हो गई हमारे इस्लाम में। तो दोस्तों, ये वीडियो में बने रहने के लिए बहुत ही ज़रूरी है आपको मेरे वीडियो पे बने रहना। और दूसरा, आपसे एक गुजारिश है, जो भी नया कोई मेरे दोस्त आया है वो सब्सक्राइब और लाइक और शेयर कर लिया करो। तो दोस्तों, मतलब जो है ये क्या है, ईद उल जो अदा है ये क्यों बनाई जाती है, बकरा ईद क्यों बनाते हैं लोग। तो दोस्तों, रिवायत में आपको हम बताते हैं कुर्बानी के मौजूदा इबादत जो इस्लामी रिवायत का एक रोशन बाब है। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की कुर्बानी यादगार रहे, क्योंकि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे हजरत इस्माइल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी का जिम्मा लिया था, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको हुक्म दिया था। तो दोस्तों, इसी वजह से ये दिन है, ये एक अल्लाह से अपनी मोहब्बत इजहार करने का लिए ये बकरा ईद बनाई जाती है, ईद उल अधा बनाया जाता है दोस्तों। हदीस शरीफ में आता है कि आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हाजा सुन्नतु अबीकुम इब्राहिम। तो दोस्तों, हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रदी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मनव्वर में 10 साल क़याम फरमाया और हर साल कुर्बानी फरमाते थे। एक हदीस में जनाब नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि कुर्बानी के दिनों में अल्लाह ताला के नज़दीक इंसान की कोई अमल कुर्बानी से ज़्यादा महबूब नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदत मुबारक थी कि आप ईदगाह नमाज के बाद ईदगाह में कुर्बानी फरमाते थे, क्योंकि उस ज़माने में दोस्तों इतना कोई इंसान ज़्यादा, क्योंकि कुफ़ार मक्का था और नया नया हमारा इस्लाम भी था। तो मेरे प्यारे दोस्तों, अबिन माजा दोस्तों, कब से मुसलमानों को उस हुक्म शरई के इतला भी हो जाए और आदाब कुर्बानी भी सीख लें, और ये भी सबको मालूम हो जाए कि ईद से पहले कुर्बानी जायज़ नहीं है दोस्तों। जब आप ईद की नमाज पढ़ लेंगे, जब भी आप कुर्बानी करो। कुर्बानी का मतलब यह है दोस्तों, एक जानवर इतना प्यारा, उसको हर साल अपने हाथों से पाला जाए। हर साल जब तुम अपने हाथों से पालोगे, उसको खिलाओगे पिलाओगे, यानी कि वो तुम्हारा प्यारा होना चाहिए, ना कि ये कि आप दोस्तों एक दिन उसी दिन ईद के दिन ही कोई जानवर खरीदोगे और उसको कुर्बान करोगे। अल्लाह ताला को तुम्हारी कुर्बानी की कोई ज़रूरत नहीं है मेरे दोस्तों। अल्लाह ताला जो हमें जो फरमाते हैं, क्या है ये कुर्बानी, ये कुर्बानी एक अल्लाह और अपने बंदे की मोहब्बत का एक इम्तिहान होता है दोस्तों। जनाब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आखिरी हज के मौके पर 100 ऊँटों की कुर्बानी फरमाई, जिसमें से 63 ऊँटों का आन हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दस्त अक़दस से फरमाया, बाकी को हजरत अली करम अल्लाह वजू के हवाले फरमाया। तो दोस्तों, ईद की नमाज ईदगाह में पढ़ना सुन्नत है। अगर ईदगाह करीब हो तो पैदल चलना अफजल है दोस्तों। नमाज ईद से पहले कुछ न खाना, वापसी पर अपने कुर्बानी के गोश्त में से खा लेना मुस्तहब है। तो दोस्तों, ईद के दिन खुशी जाहिर करना यानी अन बसात से पेश आना और अपने अहल व अयाल पर कशादगी से खर्च करना भी मुस्तहब है। नमाजी ईद हर आकिल बालिग मर्द व पर बशर्त शहत वाक़ा मत वाजिब है, और ये 2 रकात है। तो दोस्तों, सुबह सवेरे उठना, गुस्ल करना, मुसवाक करना, अपने अच्छे कपड़े पहनना, नए हो तो बेहतर है, वरना धुले हुए हो मैं मोहित सर की। ईद उल अधा के दिन नमाज के लिए आते जाते वक्त बाताज बुलंद तकबीर कहना
ایک راستے سے جانا دوسرے راستے سے آنا، محتاجوں اور ضرورت مندوں کا خیال رکھنا اور عید کی خوشیوں میں ان کو شامل کرنا۔ 2 رکعت واجب نماز عید کے نیت کی جائے اور امام کے ساتھ تکبیر اولا کہی جائے، پھر سبحانک اللہم پڑھا جائے، یہ سب سے بہتر ہے۔ اس کے بعد امام 3 تکبیر کہے گا اور ہر تکبیر کے بعد بمقدر 3 تسبیحات کے ساتھ کھلے چھوڑ کر کھڑا رہیں، اس دوران کچھ نہیں پڑھا جائے گا۔ تیسری تکبیر کے ساتھ ہاتھ باندھے اور چپ چاپ کھڑا ہو جائے، باقی یہ رکعت اور نمازوں کی طرح پوری کی جائے گی۔ دوسری رکعت جب امام پوری کرے تو رکوع میں جانے سے پہلے امام 3 تکبیریں کہے گا اور تینوں کے ساتھ ہاتھ کھلے چھوڑنے پڑیں گے۔ بعد میں رکوع کو جانے کے لیے امام 4تھی تکبیر کہے گا، باقی نماز اور نمازوں کی طرح پوری کی جائے گی۔ نماز کے بعد دونوں خطبے سننا سنت ہے، دعا خطبہ کے بعد ہی کی جائے گی۔ تو دوستو یہ وہ ہے دوستو، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں صرف تمہاری محبت چاہتا ہوں۔ اگر اللہ تعالیٰ سے محبت کرو گے انشاءاللہ تعالیٰ حشر کے میدان میں اللہ تعالیٰ تمہاری طرف دیکھے گا۔ تو دوستو یہ قربانی جو ہے نا، یہ کوئی عام قربانی نہیں، یہ اللہ تعالیٰ نے، دیکھو بیٹا اپنے باپ کو کتنا پیارا ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے ایک حکم دیا، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام اپنے بیٹے کو جنگل لے کے چل دیے، رسی لی، لکڑی لی، اور بولا ان کے بیٹے نے کہ ابا جور یہ کیا ماجرا ہے، تو بولا کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ اپنے بیٹے کو قربان کرو۔ تو حضرت اسماعیل علیہ السلام ایک دم اتنے خوش ہو گئے کہ واہ، میرے اللہ نے مجھے چنا ہے قربان ہونے کے لیے۔ تو دوستو اس لیے میں کہتا ہوں، ہر کسی سے میں یہی کہنا چاہتا ہوں کہ جانور جو ہے وہ قربان تو کرنا ہے، لیکن اس میں ایک پیار محبت بھی ہونا چاہیے، اتنا پیار کہ جتنا کہ تم اپنے بچوں سے، اپنے بیٹے سے پیار کرتے ہو۔ میرے دوستو قربانی اللہ تعالیٰ کو کسی کی قربانی کی ضرورت نہیں، کسی کی دولت کی ضرورت نہیں، وہ تو تمہارے دل کے حال دیکھتا ہے، اور دل کے حال جس کے اچھے ہو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ اس کے ساتھ آخرت میں اور قیامت میں وہ اس کی طرف دیکھے گا۔ تو میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا سکھایا ہے ہم نے، کہ وہ عیدگاہ میں عید کی نماز ادا کر کے وہیں پہ قربان کرتے تھے، اور جب قربانی کرتے تھے کس لیے؟ کیونکہ لوگوں کو پتہ لگ جائے کہ عید کی نماز جب مکمل ہو جائے تو پھر قربانی جائز ہے، اس سے پہلے ہم قربانی ہی نہیں کر سکتے۔ تو دوستو یہ ابراہیم سنت ابراہیمی ہے، جو کہ ہم بقرہ عید بناتے، عید الاضحیٰ بناتے ہیں۔ تو دوستو میں بار بار کہتا ہوں، اللہ تعالیٰ کو کسی کی دولت کی ضرورت نہیں۔ ارے تم کیا اللہ تعالیٰ کو دو گے؟ وہ تو تمہارا دل دیکھتا ہے، وہ دیکھتا ہے کہ میرے راہ میں تم خرچ کرو، اس کی راہ کیا ہے؟ غربات، یتیموں، مسکینوں کو اور اچھے نیک دل والوں کو یہی چاہیے اسے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم سب کو ایسے نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور عید کی نماز اچھی طرح پڑھے، آمین ثم آمین۔